बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सैयद इश्तियाक अपनी एक नई वीडियो और नए बिज़नेस टिप्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और उम्मीद करता हूँ अल्लाह की इजाज़त से कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। दोस्तों, सबसे पहले अगेन थैंक यू वेरी मच आप तमाम लोगों के कॉल का, आप तमाम लोगों के मैसेजेस का। मुझे इतनी ज़्यादा उम्मीद नहीं थी कि मुझे इतना ज़्यादा रिस्पांस आपकी तरफ से मिलेगा। कोशिश मेरी यही है कि मेरे जितने बहन भाई जो परेशान हैं, तालीम याफ्ता होने के बावजूद बिज़नेस या काम में कोई उनको हिस्सा नहीं मिल रहा है और नौकरी के धक्के खाने पड़ रहे हैं। अगर नौकरी है तो उस पर बेतहाशा टॉर्चर है टाइमिंग के, और प्लस ये है कि सैलरी कम। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अपने उन तमाम दोस्तों का, भाइयों का, बहनों का अपने इस वीडियो के थ्रू उनको मोटिवेट करूँ, उनको नया बिज़नेस बताऊँ। कुछ पैसे लगाने के बाद या कुछ पैसे, कम से कम पैसे लगाने के बाद कोशिश यही कर रहा हूँ कि आप सब लोगों के थोड़े बहुत काम आ जाओ। और अल्लाह ने मुझे थोड़ा कामयाब भी इसलिए भी किया है कि जो आपका रिस्पांस है, टेलीफोन, व्हाट्सएप, SMS, वो मुझे इतना ज़्यादा मुतासिर किया था। मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं इतना ज़्यादा लोगों के दिलों तक पहुँच जाऊँगा। अगेन थैंक यू वेरी मच उन तमाम लोगों का। मौजू वही था कि मैं अपने 20 साल के एक्सपीरियंस जो है ना, वो शेयर करना चाहता हूँ आप तमाम लोगों के साथ। अच्छा, पिछले ज़माने में ऐसा था, मुसलमान हमेशा हाकिम रहा है, बादशाहत रही है, ग़ुलाम बहुत कम था। अब का जो मुसलमान है वो ग़ुलाम हो चुका है। एक उसको जो है ना, बचपन से एक चीज़ बताई जाती है कि बेटा तालीम हासिल करो और तालीम ख़त्म करने के बाद आपको कहीं अच्छी जॉब मिल जाएगी। जब हम बचपन से अपने बच्चे के जहन में ये डालेंगे तालीम हासिल करो तुम्हें अच्छी जॉब मिल जाएगी, तो वो बच्चा जो है हमें इन द एंड जब वो एजुकेशन कंप्लीट करे उसके जहन में ये तो जॉब जॉब जॉब। अगर हम उसके जहन में ये बात डालें कि तुम्हें तालीम हासिल करने के दौरान ही अपना बोझ उठाना है। होता ही है कि हमारे जो लोग हैं वो बच्चों को ये बोलते हैं तुम्हें पैसे की तरफ नहीं देखना है, तुम्हें सिर्फ पढ़ाई करना है, तुम्हें आगे बढ़ना है। तो वो बच्चा जो 18 से 20 साल के दरमियान जब ये चीज़ें देखेगा तो वो तो अंदर से एक बुज़दिल आदमी बन जाएगा। ज़ाहिर है उसके जहन में कि यार मुझे तो तालीम हासिल करना है। अगर हम बच्चे को ये जहन में रखें और रखाएं कि जी आपको तालीम के साथ साथ कोई हुनर भी सीखना है। देखिए, दुनिया की जो तरक्की याफ्ता मुल्क है, जापान है, सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता है, या दूसरे और कंट्रीज़ को लेते हैं। मैं जापान किस लेता हूँ तो इसके बारे में कुछ पढ़ा था मैंने कि वहाँ पर जो बच्चों में किताबों के रुझान नहीं है, टेक्निकल। हर उस बच्चे को शुरू से टेक्निकल की तरफ ज़्यादा लेके जाया जाता है। हमारे यहाँ बोझ डालते हैं कि आज इस्लामियत है, कल मैथ है, परसों फिज़िक्स है। ये सब कुछ होते वो रट्टाफिकेशन की तरफ जा रहा था। बिज़नेस या कारोबार वो जब सोचता है, अव्वल तो ये जहन में आता है कि जी BCom कर लिया, आप कहीं जॉब ढूंढो। अब जब उसने किया उसको बस क्या है, ना तो उसने कोई इंस्टीट्यूट से पढ़ाई किया, ना उसने कोई टेक्निकल लाइन लिया, ना कोई सॉफ्टवेयर में गया, एक सिंपली BCom करके आ गया। अगर वो साथ साथ अपने आप को लेके चलता या चलती कि हमें ये काम भी करना है और ये काम भी सीखना है, तो जैसे हमारी लाइफ आगे बढ़ती तो हम कुछ करने के काबिल होते हैं। आज वो तमाम लोग जो है ना वो परेशान हैं, उनके पास कोई टेक्निकल एजुकेशन नहीं है या टेक्निकल क्वालिफिकेशन नहीं है। एजुकेशन तो है, BCom है, मास्टर्स सब कुछ कर ले, लेकिन हमारे पाकिस्तान में बेतहाशा मास्टर्स, MBA, ICA में घूम रहे हैं 40,000 50,000 की जॉब लेकर के, लाख रुपए की जॉब लेकर के बैंकों में धक्के खा रहे हैं जॉब के लिए, और बैंक वाले या कोई भी अदारा उनको निचोड़ रहा होता है। CA की लास्ट पोस्टिंग थी, यहाँ पे आप ट्रेनिंग करना है, यहाँ से करना है। जबकि एक आम आदमी अगर शुरू से ही अपने आप को टेक्निकल की तरफ रखता, पढ़ाई ज़रूरी है, तालीम कभी भी रायगा नहीं आती। आपको तालीम हासिल करना है, साथ में आपको हुनर भी हासिल करना है। हमने हुनर की तरफ तवज्जो नहीं दी, तालीम की तरफ तवज्जो दे दी। तालीम ज़रूरी है आगे बढ़ने के लिए, है ना, लेकिन अगर आपके पास हुनर नहीं होगा तो आप क्या करेंगे। तो वो तमाम लोग जो अभी ग्रो कर रहे हैं, जो हो चुके हैं उनको तो छोड़, जो नए बच्चे जो जिनके वालिदैन के जहन में ये है कि बच्चा कुछ पढ़ ले तो ये जॉब करेगा, अगर उनके जहन में बचपन से ये डाला जाए कि जी आपको बिज़नेस करना है और आपको नौकरी नहीं करनी,
اللہ کی طرف اس کا رجحان کرے تاکہ وہ بچہ جب اپنے پریکٹیکل لائف میں آ جائے تو سب کو لے کے چلے، دین کو بھی، تعلیم کو بھی، ہنر کو بھی۔ جب یہ تینوں چیزیں اکٹھے ہوں گی تو بندہ موٹیویٹڈ بھی ہوگا اور آگے بھی بڑھے گا۔ اب آتے ہیں بزنس ٹپس کی طرف، جو بزنس میں نے اپنی خواتین کو یا اپنے لوگوں کو بتایا۔ دیکھیں میں بار بار ایک ہی بات کہہ رہا ہوں کہ آپ کو کسی بھی جگہ پہ ڈسہارٹ نہیں ہونا۔ مجھے بہت سے لوگوں نے ایک کال کر کے بتایا، اکثر لوگوں نے ایک کال کر کے بتایا، آئی ایم ویری ہیپی کہ لوگوں نے کم سے کم پوچھا صحیح کہ جی ہمیں کہاں سے شروع کرنا ہے اور کیا کرنا ہے۔ تو میں تقریباً یہ جواب تھا میرے پاس کہ اگر آپ کے پاس موبائل فون ہے یو کین ڈو ایوری تھنگ، آپ ہر کچھ کر سکتے ہیں۔ آپ سب سے پہلے اس طرح میں نے کہا کہ قرآن پاک کی تعلیم، میرے پاس ایسا ایک سبجیکٹ ہے جس کے ذریعے میں آپ کو آن لائن بزنس کروا سکتا ہوں، آن لائن لوگوں سے کانٹیکٹ کرا سکتا ہوں، یورپ کے اندر، یو ایس کے اندر، کینیڈا کے اندر۔ شرط یہ ہے کہ آپ کو 4 قدم آگے آنا ہوگا، ہمت کرنی ہوگی، جو بیسک چیزیں وہ آپ کو مجھے پرووائڈ کرنی پڑے گی۔ رزق اللہ کے ہاتھ میں، کوشش میں کروں گا۔ میں نے پھر کہا تھا کہ اگر کوئی بندہ یا بندی جو کہ سافٹ ویئر کام کرتا ہے، کسی جگہ نوکری کر رہا ہو، 12 گھنٹے 14 گھنٹے کام کر رہا ہے اور تنخواہ اس کی 2 لاکھ روپے یا لاکھ روپے، 2 لاکھ تو میں نے بہت زیادہ بتا دیا، تو اس کام کو خود بھی اپنے طور پر، لیکن اس کا رسک لینا پڑے گا۔ اگر آپ کے پاس جاب ہے اس کو سیکیور کرتے ہوئے آگے بڑھیں۔ دیکھیں صرف جاب کے ساتھ ساتھ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ کو تھوڑا ٹائم نکالنا پڑے گا اپنے بچوں کے لیے، اپنے فیملیز کے لیے، تاکہ ان کی زندگی اچھی گزرے۔ جو حالات اور جو مہنگائی ہے وہ 2 لاکھ میں کچھ نہیں ہوگا۔ لہذا کوشش کریں کہ ٹیکنیکل کی طرف آئیں، کچھ آپ آئی ٹی کی طرف جائیں، کچھ آپ انجینئرنگ کی طرف آئیں۔ انجینئرنگ سے مراد یہ جو چیزیں بن رہی تھی، موبائل ایسیسریز کا کام سیکھیں۔ موبائل ایک ایسا کام ہو گیا ہے، موبائل کا سیل آؤٹ یا موبائل کی ریپیئرنگ اتنا بہترین کام ہو چکا ہے کہ آپ کی سوچ ہوگی کہ موبائل میں کتنے پیسے ہیں۔ اسی طرح موبائل ایسیسریز، اگر کسی کو موبائل ایسیسریز کا کام اسٹارٹ کرنا ہے، آج 2 بزنس کے بارے میں بتاؤں گا۔ پہلا، آپ کو قرآن کے لیے، اگر آپ کو قرآن کی تعلیم دینی ہے، دنیا میں کہیں سے آپ کو رابطہ کروانا ہے، آپ نے مجھ سے بولنا ہے، میں آپ کے لیے کوئی راستہ ڈھونڈوں گا۔ دوسرا، اگر کسی بھائی کو موبائل ایسیسریز یا موبائل امپورٹ کرنا ہو، کہاں سے منگوانا ہے میں بتا دوں گا، بیچنا اس کا کام ہے، اگر نہ بکے تو پھر میں خود اس کا بائر ہو جاؤں گا۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، آپ ان 2 کاروبار کے ساتھ کام شروع کیجئے۔ ہمارے گھر کی خواتین بھی اچھا اگر نعت پڑھ سکتی ہیں، اچھا نعت پڑھ کے ویڈیو وائرل کریں، لیکن کرنا ہے، یہ نہیں سوچنا ہے کہ کون دیکھے گا، کون اس کے بعد اتنا ٹائم ہوتا ہے، نہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، ایک بندہ ہے، اس کا نام ہے شاہد علی جویہ صاحب، وہ کسی فیکٹری کے اندر جھاڑو لگاتا تھا، آج 11 فیکٹری کا مالک ہے۔ آپ گوگل میں سرچ کریں، لیکن شاہد علی جویہ صاحب بہت قابل انسان ہے، لٹرلی اس کے پاس یہاں تک کہ یوٹیوب چینل بھی نہیں تھا، لیکن اس نے ہمت کیا اور آج 11 فیکٹری کا مالک بن کے بیٹھا ہوا۔ آپ کے سامنے یہ بندہ ہی بیٹھا ہوا ہے، یہ بھی ایک چائے میکر تھا، یعنی ٹی میکر، آفس میں بیٹھا ہوا، آج الحمدللہ اپنا کاروبار لے کے بیٹھا ہوا ہے اور بہت خوش ہے۔ یہ کام آپ بھی کر سکتے ہیں۔ جب مجھ جیسا کم پڑھا لکھا بندہ آج اس سیٹ پہ بیٹھ کر کے بزنس کر رہا ہے، آپ تو پڑھے لکھے لوگ ہیں، لیکن سوچ اچھی رکھیں، اللہ کی مدد کے ساتھ ساتھ آگے بڑھیے، اللہ آپ کو کامیاب کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔